बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़की अब्बास। नाज़रीन, तारीख दानों के मुताबिक दुनिया में पहिया पहली बार 4000 साल पहले इस्तेमाल हुआ था और इसके बाद से तकरीबन 17वीं सदी तक यह पहिया सिर्फ बैलगाड़ी में इस्तेमाल होता रहा। लेकिन जैसे जैसे दुनिया तरक्की करती गई, लोगों की सोच और जहानत भी तरक्की करती गई। अब बहुत से साइंसदानों और मौजूदों ने ऐसी गाड़ी बनाने का सोचा जो बगैर किसी घोड़े गाड़ी के चलाई जा सके। अगरचे 1776 तक ऐसी गाड़ी बनाना नामुमकिन नजर आ रहा था, लेकिन जब 1776 में जेम्स वॉट ने कामयाब स्टीम इंजन इजाद किया तो बहुत से साइंसदानों और इंजीनियर्स ने इस शोबे में काम करना शुरू कर दिया। कुछ लोगों को कामयाबी मिली, कुछ लोगों को नाकामी का सामना करना पड़ा, लेकिन नाकाम होने के बावजूद इन लोगों ने इस मैदान में बहुत ज्यादा हिस्सा डाला। भारत इंजन की इजाद के बाद ही बहुत से साइंसदानों और इंजीनियर्स ने एक ऐसी गाड़ी बनाने का सोचा जो घोड़ा गाड़ी के बगैर भी चल सके। इस सोच को ज़हन में रखते हुए रिचर्ड प्राप्थिक और मैथ्यू मरे ने ट्रेन का तस्वुर पेश किया। तो चलिए वीडियो में जानते हैं कि पहली गाड़ी कहां और किसने बनाई, गाड़ी को बनाने की पूरी तारीख क्या थी, वक्त के साथ साथ कार में क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा हुई और भारत में पहली कार लॉन्च कब हुई, सबसे पहले किसने गाड़ी खरीदी। यह बड़ी अहम तरीन स्टोरी, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। पहली कोशिश कब हुई। नाज़रीन, बहुत से अतालवी साइंसदानों ने भाप के इंजन की इजाद से पहले ही हवा से चलने वाली कार बनाने की कोशिशें शुरू कर दी थी, जिनमें अजीम अतालवी मुसव्वर लियोनार्डो डा विंची का नाम नुमाया है। लियोनार्डो डा विंची वो पहला शख्स था जिसने ऐसी गाड़ी के बारे में सोचा जो घोड़ा गाड़ी के बगैर भी चल सके। उन्होंने 1478 में अपनी पेंटिंग्स के जरिए दुनिया को इस टेक्नोलॉजी के बारे में बताया था जिसे दुनिया की पहली सेल्फ प्रोफाइल कार भी कहा जाता है। इनकी कार डिजाइन पेंटिंग अभी तक इटली के साइंस एंड हिस्ट्री म्यूजियम में रखी गई है। अब होती है दूसरी कोशिश। तो जनाबे वाला 9 अक्टूबर 1623 को बेल्जियम में पैदा हुए फर्डिनेंड एक अजीम माहिर फल्कियात और रियासीदान थे, जिन्होंने चीन के कांगसी खानदान के लिए काम किया। दर हकीकत इसे दुनिया की पहली कार बनाने का सेहरा दिया जाता है जो घोड़े की गाड़ी के बगैर भी चल सकती थी, और 1672 में इसने कांची सल्तनत के लिए भाप से चलने वाली गाड़ी बनाई जो कि दुनिया की पहली खुद मुख्तार गाड़ी थी। यानी यह दुनिया की पहली गाड़ी थी जिसने अपने तौर पर हरकत पैदा की, लेकिन मसला यह था कि यह सिर्फ 65 सेंटीमीटर लंबा मॉडल था जिसे तजुर्बे के लिए बनाया गया था। इसमें मुसाफिरों या ड्राइवर्स को लेकर जाने की सलाहियत नहीं थी। फर्डिनेंड के जरिए लिखा हुआ एक कॉलम जर्मनी में 1687 में शाया हुआ, जिसमें उसने दुनिया को अपने मॉडल के बारे में तफसील से बताया। अपने मजमून में उन्होंने जदीद तरीन लफ्ज मोटर कार से अपने मॉडल की नुमाइंदगी की थी जो आज भी दुनिया में कारों के लिए इस्तेमाल होता है। अब स्टार्ट होती है तीसरी कोशिश। नाज़रीन, अगर हम एक ऐसी कामयाब गाड़ी के बारे में बात करें जो घोड़ा गाड़ी के बगैर भी चल सकती है और मुसाफिरों को एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकती है, तो ऐसे में आप क्या तस्वुर पेश करेंगे। इसे पहली बार 1769 में फ्रांसीसी फौज के एक इंजीनियर निकोलस जोसेफ ने बनाया था। निकोलस जोसेफ ने भाप से चलने वाली गाड़ी बनाई थी जो दुनिया की पहली गाड़ी थी जो जानवरों के बगैर चलती थी। अब बहुत से लोगों के ज़हन में यह सवाल आ रहा होगा कि निकोलस ने यह कार 1769 में बनाई थी जबकि जेम्स वॉट ने 1766 में भाप का इंजन इजाद किया था। तो आइए आपको बताते हैं कि निकोलस ने इस गाड़ी का तस्वुर थॉमस न्यूकोमैन के 7 इंजन पर काम करते हुए इस गाड़ी को इजाद किया था। निकोलस जोसेफ की बनाई हुई गाड़ी में बहुत सी खामियां थी। यह एक तरह की यूं कहने की तोप गाड़ी थी जो चलते हुए बहुत से शोर मचाती थी और इससे बहुत सी चिंगारियां भी निकलती थी। इसका वजन बहुत भारी था और इसकी कीमत भी घोड़ा गाड़ी से बहुत ज्यादा थी। कुछ दिनों के बाद इसमें पहिए टूट गए और फिर यह ज्यादा कारआमद भी ना रहा, इसलिए इसे ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया जा सका और फिर इसे असलहा खाने में डाल दिया गया। फिर उसके बाद आगे होती है चौथी कोशिश, और ये जो चौथी कोशिश है ये 1776 में जेम्स वॉट की तरफ से भाप के इंजन की इजाद के बाद तवानाई से चलने वाली गाड़ियों की तामीर को संजीदगी से लिया जाने लगा। बहुत से लोगों ने गाड़ियां बनाने की कोशिश शुरू की, लेकिन 1876 के अंदर पेट्रोल इंजन इजाद किया गया जिसे निकोलस ऑगस्ट ऑटो ने बनाया था।
اور ان کی اس ایجاد کے بعد ایک جرمن انجینئر کارل بینز نے دنیا کی پہلی کامیاب کار بنانے کا دعویٰ کیا اور اس کا پیٹنٹ ماڈل بھی تیار کیا۔ اس کا پیٹنٹ نمبر جو تھا وہ 37635 تھا اور اس کی بنائی ہوئی اس پہلی کار میں سنگل سلنڈر 2 اسٹروک انجن لگا ہوا تھا جسے خود کارل بینز نے ڈیزائن کیا۔ اس گاڑی میں صرف 2 لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی اور یہ 3 پہیوں پر چلتی تھی۔ ان کی اس گاڑی کو نئے سال کے دن پہلی بار سڑک پر چلایا گیا، تاہم اس کار میں ابھی بھی بہت سی اصلاحات کی جانا تھیں۔ پھر 1885 میں اس کے انجن میں مزید تبدیلیاں کی گئیں۔ اس میں ہائی سپیڈ سنگل سلنڈر 4 اسٹروک انجن انسٹال کیا گیا جس نے 0.75 ہارس پاور پیدا کی اور کارل بینز نے بیوی برتھا اور اس کے 2 بچے اگست 1888 میں اپنے آبائی گھر تک 180 کلومیٹر کا سفر کر کے تاریخ رقم کر دی۔ بعد میں اپنی ٹیکنالوجی اور مقبولیت کی وجہ سے کارل بینز نے ایک کامیاب کار بنائی اور کمپنی بنائی۔ آج ہم ان کی کمپنی کو مرسیڈیز کے نام سے جانتے ہیں۔ پھر ہوتی ہے 5ویں کوشش۔ گوٹلیب ولیم ڈیملر اور پھر ولیم میباچ دونوں کامیاب میکینیکل انجینئرز تھے جو 1872 سے پیٹرول انجن کے دریافت پر نکولا آٹو کے ساتھ بھی کام کر رہے تھے۔ جہاں نکولس آٹو جو خیال پیٹرول انجن ایجاد کرنا تھا اور وہی ڈیملر کا خیال تھا کہ پیٹرول انجن کو چھوٹا اور زیادہ طاقتور ہونا چاہیے۔ نکولاس آٹو کو اپنی ایجاد کے اوپر ان کو ایک کانٹینٹ ملا جس کی وجہ سے ڈیملر کو ڈوئٹ اے جی موٹر کمپنی سے نکال دیا گیا، جس کے بعد ان کے دوست میباچ نے بھی استعفیٰ دے دیا اور دونوں نے اپنا پورا وقت کار بنانے کے لیے ایک مضبوط اور طاقتور انجن بنانے میں لگا دیا۔ انہیں کامیابی بھی ملی۔ وہ پہلا شخص تھا جس نے 4 پہیوں پر چلنے والی طاقتور کار بنائی اور اس گاڑی کے اندر ایک ہی سلنڈر 40 اسٹروک انجن پر چلتی تھی اور اس نے 1.1 ہارس پاور کی طاقت پیدا کی۔ یہ پہلی کار تھی جو تقریباً 16 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑی۔ اس ایجاد کے لیے انہیں 29 جنوری 1886 کو وہاں پر ایک ایوارڈ دیا گیا اور پھر جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے بنائے ہوئے انجن کی مانگ بڑھنے لگی۔ اس وقت کار بنانے والی بہت سی نئی کمپنیاں کھلنے لگیں جن میں ان کے بنائے ہوئے انجن استعمال ہونے لگے اور ان کے بنائے ہوئے انجن اب کشتیوں میں بھی استعمال ہونے لگے تھے۔ بعد میں دونوں نے ڈیملر کمپنی کے نام سے کار بنانے والی کمپنی شروع کی جو کامیاب رہی اور بعد ازاں 28 جون 1926 کو ڈیملر کی کمپنی اور کار بینز کی کمپنی دونوں آپس میں ضم ہو گئیں اور ایک نیا نام ڈیملر بینز اے جی رکھا گیا۔ پھر اس کے بعد ہوتی ہے 6ٹھی کوشش۔ اب یہ 20ویں صدی کا دور تھا۔ اب اس وقت تک کاروباری نقطہ نظر سے بھی کاروں کی تیاری زوروں پر شروع ہو چکی تھی۔ اس سے پہلے کاریں زیادہ تر یورپی ممالک میں بنتی تھیں، لیکن اب امریکہ اور روس جیسے ممالک میں بھی کاریں زور و شور سے تیار ہونے لگیں۔ اگرچہ 1887 کے اندر رینسم اولڈز نے امریکہ میں جزوی طور پر بھاپ سے چلنے والی کار تیار کی تھی، لیکن وہ زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی تھی اور 1892 میں امریکہ میں چارلز ای دوریا نے پیٹرول انجن پر چلنے والی موٹر کار تیار کی اور 1898 تک امریکہ میں چھوٹی اور بڑی موٹر کار بنانے والی کمپنیز کی تعداد 50 تک پہنچ گئی جو 1908 تک بڑھ کر 241 ہو گئی۔ اسی سال ہنری فورڈ نامی کمپنی نے مختلف مردوں کو اکٹھا کیا اور موٹر سائیکلیں بنانا شروع کر دیں جس نے موٹر کاروں کی تیاری میں انقلاب برپا کر دیا۔ بعد ازاں ہاربرٹ آسٹن اور ولیم مورس نے بھی مردوں کو ملا کر برطانیہ میں کار بنانے والی ایک نئی کمپنی شروع کی جس نے پوری دنیا کے اندر تہلکہ مچا دیا۔ پھر بھارت میں چلنے والی پہلی موٹر کار آئی۔ آج کل بھارت کے چھوٹے شہروں اور دیہاتوں کے اندر بھی سڑکوں پر کاریں آسانی سے آپ کو نظر آتی ہیں۔ دراصل کاروں کی بھیڑ کی وجہ سے سڑکیں جیم ہونے لگی تھیں۔ ایک وقت تھا جب ہندوستان میں کاروں کی تعداد چند ہی تھی۔ ہندوستان میں اپنی موجودگی کا احساس دلانے سے پہلے بھاپ اور پیٹرول دونوں سے ہی چلنے والی موٹر کاریں تیار کی گئی تھیں جو کہ یورپی ممالک میں تیزی سے مقبول ہو رہی تھیں۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ یہ کار 1894 میں ماؤنٹ روڈ مدراس پر تھوڑی دیر کے لیے چلتی دیکھی گئی تھی، لیکن اس واقعے کا کوئی ٹھوس ثبوت بھی موجود نہیں ہے۔ بھارت میں پہلی موٹر کار چلانے کے حوالے سے دستیاب شواہد کے مطابق بھارت میں چلنے والی پہلی موٹر کار تھی۔ اسے 1897 میں کولکتہ میں مسٹر فوسٹر کے مالک کرومپٹن گریواس نے خریدا تھا اور اس کے ساتھ ہی ممبئی شہر کے اندر 1898 میں 4 کاریں خریدی گئیں اور ان 4 کاروں میں سے یہ کار
जमशेद जी टाटा ने खरीदी थी, जबकि बाकी 3 मोटर कारें भी पारसियों की थी। गाड़ियों की मदद से एक जगह से दूसरी जगह बहुत आसानी से पहुंचा जा सकता था। मुल्क और दुनिया की मारूफ ऑटोमोबाइल कंपनियां नई और बेहतरीन कारें लॉन्च करती रहती थी, और अब इन कारों के डिजाइन और फीचर्स बेहतरीन और हाईटेक होते जा रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में पहली कार कब बनी थी और यह कार किस कंपनी ने बनाई थी? अगर नहीं तो आपको बताते चलें कि हिंदुस्तान में पहली कार कंपनी 1942 में हिंदुस्तान मोटर्स लिमिटेड के नाम से शुरू हुई। ताहम भारत में 1940 से कारों की तैयारी शुरू हो चुकी थी, लेकिन इस वक्त पूरी की पूरी दुनिया के अंदर एक नया वबाल खड़ा हो गया, और अब जो एक नया तहलका दुनिया में भारत की जानिब से जिस तरह से टेक्नोलॉजी को लेते हुए उसने पूरी दुनिया के अंदर अपना आप मनवाया है, वो भी एक अपनी मिसाल आप है। अब इस हवाले से मजीद लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं, कुछ नई जो जदीद तहकीक और जदीद जो इस वक्त आलात को इस्तेमाल करते हुए जो इनकलाब बपा किया जा रहा है, मजीद इस हवाले से क्या शवाहिद है, मजीद इस हवाले से क्या तरक्याती जो मोड़ आ रहे हैं, इस हवाले से इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको बताएंगे। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।